बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जलील खान कुलाची आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज की स्टोरी में हम तीन चीज़ों पर डिस्कस करेंगे और पहले मैं आपको वो ख़बरें बता देता हूँ और उसके बाद फिर उस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। पहली ख़बर, जो पाकिस्तान भारत के साथ तिजारत करने जा रहा है, यानी हमाद अज़हर के बाद वो तिजारत किन चीज़ों पर हो रही है, क्या चीज़ पाकिस्तान इंपोर्ट कर रहा है और क्या एक्सपोर्ट करेगा, इस पर हम बात करेंगे। और इसके अलावा दूसरा जो मसला है वो जहांगीर तरीन के हवाले से है। जहांगीर तरीन साहब पर FIA ने एक मुकदमा दर्ज किया है, उस पर गुफ्तगू करेंगे। और तीसरा जो है वो भी एक यानी शौकत तरीन है, यानी तरीन साहब हैं शौकत तरीन, उस पर गुफ्तगू करेंगे। क्या वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना या फिर मुशीर ख़ज़ाना होंगे या नहीं, उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे और फिर उसका बैकग्राउंड भी जानेंगे कि शौकत तरीन बेसिकली हैं कौन। सबसे पहले हम इस पर बात कर लेते हैं, तिजारत पर। हमाद अज़हर के आने के बाद पाकिस्तान भारत से चीनी जो है वो इंपोर्ट करने जा रहा है, इंपोर्ट करेगा और इसके साथ फिर जुलाई तक जो है वो काटन वो भी इंपोर्ट करेगा। अब सवाल नाजरीन इधर ये पैदा होता है कि क्या अगर अपोजिशन जो अब जमातें हैं, अगर वो हुकूमत में होती और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन में होती, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको कुछ ना कहती कि कश्मीर की ऐसी सूरत हाल होने के बावजूद, यानी कश्मीर में जो मसला हुआ आपको पता है, यानी कश्मीर की भी ऐसी सूरत हाल होने के बावजूद अगर हुकूमत जमात अपनी के लिए तिजारत, अपनी ट्रेड करना चाहती है भारत के साथ, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रवैया क्या होता। आप मुख्तलिफ बयानात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं के, आपने सुने होंगे कि मोदी का जो इशार है वो गद्दार है, यानी किसी की हुब्बुल वतनी पर यानी इतना जल्दी जो है वो शक या इतना जल्दी पक क्यों कर लिया जाता है, ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं या फिर जो रहनुमा हैं वो ही बता सकते हैं। क्या अब अपोजिशन जो जमातें हैं उनको ये अच्छा लगेगा कि कहना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि अब भारत में हुकूमत भी मोदी की है और कश्मीर का मसला भी आपके सामने है और आप जो कुछ करना चाह रहे हैं अब इसके साथ, भारत के साथ, यानी जो रवाबित आप बढ़ाना चाह रहे हैं, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए आपको कौन से अलकाबात से नवाजना चाहिए। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो इल्ज़ामात माजी में हुकूमती जमात पर लगाए थे, क्या अब अपोजिशन जमातें उन पर इल्ज़ामात लगाएंगी? ये भी एक सवालिया निशान है। और इसमें बेसिकली ये होगा किसी की किरदार साजी का जो वो पता चलेगा, चाहे उनके कारकुनान होते हैं, चाहे उनके रहनुमा हैं या पार्टी के बाकी जो लोग हैं, उनकी अपनी जो एक साइकी होती है, वो इस तरह के जो बयानिए होते हैं उससे उनको समझा जा सकता है। एक बात हो गई खबर। अब हम दूसरी खबर पर आते हैं। नाज़रीन, जहांगीर तरीन साहब पर एक मुकदमा दर्ज किया है FIA ने मुकदमा दर्ज ये किया है कि 300 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है जहांगीर तरीन ने एक कंपनी के जरिए। फरूकी पल्प लिमिटेड एक कंपनी है जो 1991 में बनाई गई थी। अब 2011 और 12 में यानी इसी कंपनी के जरिए जहांगीर तरीन ने 300 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है। ये मुकदमा दर्ज किया है FIA ने। जब ये मुकदमा दर्ज हुआ तो उनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं या उनके जो चाहने वाले हैं या उनके जो कारकुनान हैं, उनमें दो तरह की राय पाई गई। एक उनमें ये पाया गया, उन्होंने कहा कि देखें, हम साफ और शफाफ जो हैं वो पाकिस्तान को बनाना चाह रहे हैं और करप्शन फ्री पाकिस्तान को हम बनाना चाह रहे हैं। तो इसी वजह से आप देखें कि हमारे कह लीजिए कि पार्टी का सबसे बड़ा सरमाया था जहांगीर तरीन, हमने उन पर मुकदमा दर्ज कर दिया है। अब मुकदमा उन पर दर्ज हो गया है, ठीक हो गया। इसी तरह के मुकदमात अपोजिशन के मुख्तलिफ लीडरान पर मौजूद हैं, लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले हैं यानी हुकूमत वाले हैं, वो उनको चोर, डाकू, इस तरह के और भी मुख्तलिफ अलकाबात हैं जिनसे उनको नवाजा जाता है। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अब जो सवाल पैदा होता है, जहांगीर तरीन को डाकू या चोर के अल्फाज से याद करेगी? ये भी बड़ा सवालिया निशान है। मेरे ख्याल में हरगिज़ नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ऐसा इस वजह से हुआ है, इन पर मुकदमा क्यों दर्ज किया गया, ये भी हम इस पे हवाले से थोड़ा सा जान लेते हैं
اس کی وجہ ناظرین یہ ہے کہ جب شروع میں جہانگیر ترین صاحب تھے وہ ظاہر سی بات ہے خان صاحب کے منظور نظر تھے، اور خان صاحب کہہ لیجئے کہ ان کے بغیر رہ نہیں سکتے تھے، وہ ان کے بغیر نہیں رہ سکتے تھے، وہ پارٹی کا سب سے بڑا اثاثہ سمجھے جاتے تھے۔ لیکن کچھ یعنی کلیشز اس طرح کے ہوئے، جس طرح کہ اعظم خان صاحب کے ساتھ ایک جو پرنسپل سیکرٹری ہیں وزیر اعظم کے، کہ انہوں نے کہا کہ جو بیوروکریسی ہے ان کو میں چلاؤں گا، اور جہانگیر ترین صاحب نے کہا کہ بیوروکریسی کو میں چلاؤں گا، اس میں کلیش آیا۔ اور اس کے علاوہ شوگر کمیشن کے حوالے سے ایک رپورٹ آئی تھی، اس میں بھی بہت سے کلیشز آپس میں کہہ لیجیے تھوڑی سی دوریاں پیدا ہوئیں، اور اس کے بعد پھر مختلف کمپنیوں پر چھاپے مارے گئے، پھر دوریاں پیدا ہوئیں۔ تو اسی طرح یعنی مختلف یعنی کہہ لیجیے کہ وہ ٹائم میں تھوڑی سی دوریاں جو ہیں وہ پیدا ہوتی رہیں، تو اب جو ہیں وہ دوریاں نا تھوڑی سی کچھ زیادہ ہی پیدا ہو چکی ہیں۔ لیکن پھر بھی آج پاکستان تحریک انصاف میں جہانگیر ترین کو اثاثہ سمجھا جاتا ہے۔ ایون کہ جب حفیظ شیخ صاحب الیکشن لڑ رہے تھے تو انہوں نے بھی جہانگیر ترین صاحب کو فون کیا تھا کہ آپ کی مدد ہمیں چاہیے۔ اب جہانگیر ترین صاحب ایک نااہل ہو چکے ہیں، پارٹی میں موجود ہی نہیں ہیں، اگر ان کی بات مانی جائے یعنی پاکستان تحریک انصاف کی، تو پھر ان سے مدد کیوں مانگی جا رہی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب بھی وہ پارٹی میں ایگزسٹ کرتے ہیں، بٹ تھوڑے سے کلیشز موجود ہیں۔ تو یہ ناظرین جہانگیر ترین کا مسئلہ تھا۔ تو اب ہم آ جاتے ہیں شوکت ترین پر۔ شوکت ترین ناظرین یہ کون ہیں؟ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو وزیر خزانہ یا پھر مشیر خزانہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ہے وہ بنایا جائے گا۔ جب حفیظ شیخ مشیر خزانہ تھے تو کافی لوگوں کو کہہ لیجئے کہ ایون کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بندہ الیکٹڈ نہیں تھا، تو اسی وجہ سے کہہ لیجئے کہ وہ صحیح طرح سے پرفارم نہیں کر پایا، جس کی وجہ سے اس کو ہٹا دیا گیا۔ اگر یہ بات ہے تو پھر شوکت ترین صاحب بھی الیکٹڈ تو نہیں ہے نا، الیکٹڈ تو وہ بھی نہیں ہیں، پھر ان کو کیوں لایا جا رہا ہے؟ ایک بات۔ اب دوسری بات یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ سے یہ کہتی رہی ہے کہ پچھلے 10 سال میں پاکستان کے حکمرانوں نے جتنا پاکستان کو لوٹا ہے، جتنی کرپشن کی ہے، اس کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ تو اس پچھلے سال میں جس طرح حفیظ شیخ صاحب وزیر خزانہ تھے، اسی طرح شوکت ترین بھی وزیر خزانہ رہ چکے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے۔ یعنی آپ نے جو پہلا وزیر خزانہ لگایا حفیظ شیخ کی اگر بات کی جائے، وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا تھا۔ اب جس بندے کو وزیر خزانہ لگانے کی بات ہو رہی ہے یعنی شوکت ترین کو، وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں وزیر خزانہ رہ چکے ہیں تقریباً کوئی 1.5 سال کے عرصے تک۔ 8 اکتوبر 2008 سے 22 فروری 2010 تک وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر خزانہ رہ چکے ہیں۔ اب بھی تو وہی بندے آ رہے ہیں، تو پھر آپ کا جو بیانیہ ہے وہ کدھر گیا؟ یہ بھی ایک سوالیہ نشان جو ہے وہ موجود ہے۔ تو بہرحال یہ سوال اپنی جگہ پر موجود ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے مختلف بیانیے موجود ہیں اور ان پر کئی مرتبہ یعنی بارہا ان پر جو یو ٹرن ہے وہ بھی لیا جا چکا ہے۔ تو بہرحال شوکت ترین کے حوالے سے ایک کوئی باقاعدہ ان کی تصدیق نہیں کی گئی کہ ان کو مشیر خزانہ یا پھر وزیر خزانہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا مقرر کیا جائے گا۔ اگر کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر جو بیانیہ پاکستان تحریک انصاف کا سامنے آئے گا وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے انشاءاللہ۔ تو فی الحال یہ 3 خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اور آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ چاہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔